अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं शाहिद बेतला और आप मेरा आज का वीलॉग देख रहे हैं। कल हमने एक वीलॉग किया था, बहुत एक्सक्लूसिव वीलॉग था। कोई 5 बड़ी खबरें हमने उसमें शेयर की थी सोशल मीडिया पे, और पाकिस्तानी मीडिया पे काफ़ी डिस्कस भी हुआ। एक खबर की तस्दीक तो अली मीन गंडापुर ने हमारे वीलॉग के बाद प्रेस कॉन्फ्रेंस की। मैंने वैसे परसों बता दिया था कि अली मीन गंडापुर बहुत अहम प्रेस कॉन्फ्रेंस करने जा रहे हैं, तो खबर की तस्दीक तो अली मीन गंडापुर ने कर दी कि एस्टैब्लिशमेंट के पीटीआई के साथ मुज़ाकरात हो रहे हैं। उन्होंने कहा भी और उन्होंने बरबला एतराफ़ किया कि हम चाह रहे हैं कि इमरान खान साहब ने कहा है कि ट्रस्ट वर्दी नहीं है शायद एस्टैब्लिशमेंट, तो उनके साथ मुज़ाकरात नहीं किए जाने चाहिए, लेकिन मैंने कहा है कि मुझे मुज़ाकरात करने दें, और उसकी अप्रूवल इमरान खान साहब ने दे दी है। तो यही बात हमने की थी अपने वीलॉग में कि एस्टैब्लिशमेंट के साथ मुज़ाकरात हो रहे हैं पीटीआई के, और काफ़ी अरसे से हो रहे हैं। और मैं हमेशा से मेरा पॉइंट ऑफ व्यू रहा है कि कभी भी एक छोटा सा वक्फा भी ऐसा नहीं आया जब एस्टैब्लिशमेंट और पीटीआई के मुज़ाकरात ना हो रहे हो या बातचीत ना हो रही हो, स्पेशली अली मीन गंडापुर और बैरिस्टर गौहर की। तो ये बात अहम है। दूसरी बात कि हमारी स्टोरीज को कल काफ़ी डिस्कस किया गया, उसके लिए शुक्रिया। खास तौर पर कि अली मीन गंडापुर ने एस्टैब्लिशमेंट के साथ मुज़ाकरात के लिए गारंटर्स दे दिए हैं जो कि पाकिस्तानी हैं और जो कि पाकिस्तान से बाहर के लोग हैं, प्राइवेट पर्सन हैं, सरकारी लोग नहीं हैं। मैं दोबारा रीइटरेट कर रहा हूँ। उस खबर को लेके भी और बाकी खबरों को भी लेके काफ़ी इस पे बातचीत हुई। मेरी एक गुजारिश है आप सब दोस्तों से, जर्नलिस्ट हैं, यूट्यूबिंग करते हैं, ये जितने भी, कि आप जब भी कमेंट करते हैं, जब भी तबसरा करते हैं, तो आप पूरा वीलॉग सुना करें ताकि आपको सारा कॉन्टेक्स्ट समझ आ सके। उस खबर को तो बहुत ज़्यादा डिस्कस किया गया, लेकिन वो शायद कहीं ना कहीं अगर वीलॉग पूरा सुन लिया जाता तो वो फिर मामला काफ़ी क्लियर हो जाते और काफ़ी बेटर सेंस आपके ऑडियंस तक पहुंचती। जैसे फॉर एग्जांपल मैंने ये बात की थी कि ये 15-20 दिन पहले उन्होंने गारंटर्स प्रोवाइड कर दिए, और ये एस्टैब्लिशमेंट हमेशा से ये करती रही है और चाहती थी कि इमरान खान साहब अपनी बातों पे, अपने वादों पर कायम रहे। जो भी मुमकिन तौर पे वो वादे करते हैं, और मुझे पता है कि वो क्या डिमांड्स हैं जो एस्टैब्लिशमेंट काफ़ी अरसे से कर रही है, वो फिर किसी और दिन करेंगे। तो बहरहाल वो उसके लिए काफ़ी, बल्कि मैं आपको पिछले महीने ये खबर भी दे चुका हूँ कि पीटीआई की टॉप लीडरशिप ने अरब ममालिक को भी कांटेक्ट किया था कि आप इमरान खान की रिहाई में किरदार अदा करें। तो उन्होंने भी ये कहा था कि इमरान खान साहब की गारंटी आप लेते हैं, तो वो जो टॉप पीटीआई की लीडरशिप थी वो उनकी तरफ रिवर्ट नहीं हुई थी, उन्होंने उस पर कोई जवाब नहीं दिया था और ये कह दिया था कि नहीं, हम इमरान खान साहब की गारंटी नहीं ले सकते, कि जो भी बात वो करेंगे, जो भी वादे करेंगे, कुछ भी है उस पर यही था कि इस्टेब्लिशमेंट पे ज़्यादा तनकीद नहीं होनी चाहिए, अब अपनी सियासत करें। तो उसकी गारंटी उन्होंने अरब ममालिक को नहीं दी थी, और ये सारी ड्रिल जो थी ये स्कटल हो गई थी। गारंटर्स वाली बात 15-20 दिन पहले आप उसको अपने तौर पर कमेंट कर दें, आप उसको आप उसको वेरीफाई कर सकते हो, उसकी क्रेडिबिलिटी को। अगर आपने चैलेंज करना है तो उसके लिए ज़्यादा बेहतर ये ऑप्शन होता है कि क्या आप खुद उस खबर पर काम करें। तबसरा करने से बेहतर ये है, कमेंट करने से बेहतर ये है कि आप खुद उस खबर पे काम करें कि क्या ऐसी बात हुई है, नहीं हुई, क्या उन्होंने गारंटर्स दिए हैं या नहीं दिए, या क्या अली मीन गंडापुर ने ये बात गारंटर्स वाली अपने करीबी लोगों को बताई है या नहीं बताई। तो ये मेरे खबर के दो पहलू थे। एक तो ये कि अली मीन गंडापुर ने अपने करीबी दोस्तों को भी ये बताया, और दूसरा पहलू अहम ये था कि उन्होंने ये डिलीवर कर दिया हुआ है, और मुझे पता है कि ये डिलीवर हो गया हुआ है। तो इसके दो एस्पेक्ट्स हैं, दो हिस्से हैं बेसिकली इस खबर के। तो आप बेहतर ये है कि आप उस खबर पे काम करें। दूसरी बात ये है कि सबसे अहम बात जो कल गारंटर्स वाली डिस्कस हुई, दूसरी अहम, मेरा ख्याल है इससे भी ज़्यादा अहम खबर थी कि सोशल मीडिया पर टेम्परेचर कम करने पर इमरान खान साहब रजामंद हो गए, और इमरान खान भी इस्टेब्लिशमेंट पर ज़्यादा तनकीद नहीं करेंगे। ये वाली खबर जो है ये यूट्यूबर्स और जितने जर्नलिस्ट हैं हमारे दोस्त, उन्होंने मिस कर दी है। इस पर भी ज़रूर बात होनी चाहिए। और आप देखें कि दर्जा हरारत कम है, जो ऑफिशियल वेडनेसडे वाले दिन पीटीआई के ऑफिशियल ट्विटर हैंडल से जो खबर आई थी उस पर उस तरह से तनकीद नहीं हुई जिस तरह से रवायती तौर पर इमरान खान साहब करते रहे हैं। तो मैंने ये भी अपने व्लॉग में कहा था कि जितने दिन मुज़ाकरात हो रहे हैं, जितनी दिन बातचीत हो रही है, तो डेफिनेटली
دونوں پارٹیز کی جانب سے معاملے کو اور اس کی سینسیٹیوٹی کو ملحوظ خاطر رکھا جائے گا. اب دوسری طرف بھی آپ میرا ماننا یہ ہے کہ دوسری طرف سے اسٹیبلشمنٹ کی طرف سے بھی اب پی ٹی آئی کو انتشاری ٹولہ نہیں کہا جائے گا, اور شاید ڈیجیٹل دہشت گردی والی جو ٹرم یوز ہوتی رہی ہے وہ بھی اب زیادہ دیر اس طرح سے پی ٹی آئی کے لیے تو کم از کم یوز نہیں ہوگی, میرا یہ ماننا ہے. اور آپ کمنگ ڈیز میں دیکھیں گے تو عمران خان صاحب ایک طرح سے سوشل میڈیا پہ, اور یہ اسی وقت تک ہے, میری خبر اسی وقت تک ہے جب تک ان کے مذاکرات ہو رہے ہیں, اس وقت تک آپ کو یہ چیز نظر آئے گی اور تصدیق ہوتی چلی جائے گی. کچھ چیزوں کی تصدیق تو علی مین گنڈا پور نے خود ہی کر دی ہے, اور کمنگ ڈیز میں جو باقی خبریں میں نے کل کے ویلاگ میں دی ہے وہ بھی ان کی بھی انشاءاللہ تصدیق ہوتی چلی جائے گی. لیکن اگین کچھ خبریں ہوتی ہیں ٹائم باؤنڈ ہوتی ہیں, کچھ خبریں ہوتی ہیں ایور گرین ہوتی ہیں, پرماننٹ ہوتی ہیں, اور وہ فیکٹس بیسڈ ہوتی ہیں, اور وہ کہیں نہ کہیں ایمرج ہوتی ہیں, 10 سال بعد بھی ایمرج ہو کے نظر آتی ہیں کہ یہ بریکنگ نیوز کی صورت میں آتی ہیں. تو یہ ٹائم باؤنڈ خبر ہے کہ جب تک مذاکرات ہو رہے ہیں کم از کم اس وقت تک یہ ہوگا, اور مذاکرات اگر کامیاب ہو جاتے ہیں تو پھر بھی اس کی کنٹینیوٹی رہے گی. تو آپ یہ چیک کر سکتے ہیں. تو میں نے دونوں پارٹیز کا بتا دیا ہے کہ دونوں طرف یہ اس طرح کا معاملہ ہوگا, اور مذاکرات ناکام ہو جاتے ہیں اور کسی بھی اسٹیج پر اگر پاز بھی آتا ہے تو وہ ڈیفینیٹلی پھر اسکلیٹ کرتے ہیں ایک دوسرے پہ پریشر, ساری پارٹیز اسکلیٹ کر رہی ہوتی ہیں, سارے بیسکلی جو پریشر ایگزرٹ کرنے کا مقصد ہی یہ ہوتا ہے کہ بیٹر ڈیل مل جائے اور پوزیشن آف اسٹرینتھ پہ جا کے ڈیل ملے, اس لیے پریشر انفیکٹ بڑھایا جاتا ہے, انکریز کیا جاتا ہے, اسکلیٹ کیا جاتا ہے. دوسرا میں نے ایک کچھ عرصہ پہلے یہ بھی خبر دی تھی کہ گنڈا پور صاحب کے خلاف بھی گروپنگ ہو سکتی ہے اور فارورڈ بلاک بن سکتا ہے. میں نے فیڈریشن کی بھی بات کی تھی کہ یہاں پہ بھی پاسبلٹی کہ یہاں فارورڈ بلاک عید کے بعد بننے جا رہا ہے. اچھا, یہ مذاکرات کی وجہ سے اس میں بھی ایک طرح سے پاز آ گیا کہ اگر عمران خان کے ساتھ مذاکرات کامیاب ہو جاتے ہیں, پہلے مرحلے میں بشریٰ بی بی رہا ہو جاتی ہیں اور پھر نیکسٹ عمران خان صاحب آ جاتے ہیں جو کہ 20-25 دن علی مین گنڈا پور نے مانگے ہیں, تو اس صورت میں شاید پھر وہ فارورڈ بلاک بھی نہ بنے. تو میں اگین کہہ رہا ہوں کہ سچویشن کے حساب سے بھی خبر چینج ہو رہی ہوتی ہے یا اس میں ڈفرینٹ ویریشنز آ رہی ہوتی ہیں. تو میں نے جیسے کچھ اسی کے ساتھ اسی دن میں نے یہ خبر بھی دی تھی کہ وہاں پر بھی کے پی کے میں بھی پاسبلٹی ہے کہ جو ہیں علی مین گنڈا پور ان کے خلاف بھی فارورڈ بلاک بن سکتا ہے. تو اب عاطف خان بھی ان کے خلاف بات کر رہے ہیں, اسد کیسر بھی بات کر رہے ہیں, بابر سواتی جو ہیں, بابر سلیم سواتی اسپیکر کے پی اسمبلی, ان کے خلاف بھی انکوائری بھی شروع ہو گئی ہوئی ہے, کوئی بھرتیوں کا کیس ہے تو پولیٹیکل پارٹی وغیرہ اس کو دیکھ رہی ہے, اور پھر پارٹی تحقیقاتی کمیٹی دیکھ رہی ہے پارٹی کی سطح پر, اور پھر اس کے بعد جو ریکمنڈیشنز ہوں گی تو اس کے بعد لاہے عمل آگے بڑھایا جائے گا. تو یہ ڈویژن اب آپ کو نظر آنا شروع ہو گئی ہے, جو میں نے مہینہ 1.5 مہینہ پہلے بتایا تھا کہ علی مین گنڈا پور کے خلاف بھی ایک فارورڈ بلاک سامنے نظر آئے گا, اور کمنگ ڈیز میں اسمبلی میں بھی یہ بلاک آپ کو نظر آئے گا. تو یہ آج کی اہم خبریں تھیں, اور پہلے بھی ہم الحمدللہ بہت بہتر اور سب سے آگے اور نئی خبریں, بہت ایکسکلوسیو خبریں کرتے رہے, اسی اسپیس پہ کرتے رہے. بہت شکریہ.